अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में आपका इस्तकबाल है। मैं हूं मोहम्मद शौकत। आइए नाज़रीन, दिन भर की खबरों पर मुश्तमिल हमारे खास बुलेटिन में डालते हैं एक सरसरी नज़र। शरदराबाद के कुतुबुल्लाहपुर के श्री कृष्ण नगर में एक 39 साला डॉक्टर की अलमनाक तौर पर लिफ्ट से कुचले जाने के बाद मौत वाक़ई हो गई। मक़तूल की शिनाख्त डॉक्टर अकबर के तौर पर हुई है। इत्तलात के मुताबिक डॉक्टर अकबर लिफ्ट के गड्ढे से क्रिकेट के गेंद को निकालने की कोशिश कर रहे थे कि गलती से लिफ्ट ऑन हो गई और वो उन पर उतर गई। मक़तूल के सर पर शदीद चोटें आई, जिसकी वजह से वो मौके पर ही दम तोड़ गए। वाक़ई की इत्तला मिलते ही सुराराम पुलिस जाए वक़ू पर पहुंची और इस हादसे की मुख्तलिफ ज़ावियों से तहक़ीक़ात की जा रही है। हैदराबाद के तारीखी टैंक बंड पर इतवार के रोज़ वक्फ तरमीमी बिल के खिलाफ बड़े पैमाने पर एहतजाज मुनज़्ज़म किया गया। इस एहतजाज में सिर्फ हैदराबाद बल्कि तेलंगाना के मुख्तलिफ अजला से ताल्लुक़ रखने वाले कांग्रेस के अक़लियती क़ायदीन, कारकुनान, उलमा, समाजी तंजीमों के नुमाइंदे और बड़ी तादाद में आम मुसलमान मर्द व ख़वातीन शरीक हुए। इस मौके पर टैंक बंड पर इंसानी सरों का समंदर देखा गया। एहतजाजी रैली का मकसद मरकज़ी हुकूमत की जानिब से पेश करदा वक्फ तरमीमी बिल की मुखालिफत करना था, जिसे अक़लियतों के हुकूक़ और वक्फ जायदादों के तहफ़्फ़ुज़ के लिए ख़तरा करार दिया जा रहा है। एहतजाज के दौरान मुजाहिरीन ने हाथों में प्ले कार्ड्स और बैनर्स उठाए रखे थे, जिन पर वक्फ बोर्ड का तहफ़्फ़ुज़ करो, हमें हमारी जायदादें वापस करो और तरमीमी बिल नामंजूर जैसे नारे दर्ज थे। मुक़र्रिरीन ने खिताब करते हुए कहा कि वक्फ इमलाक मुसलमानों की मजहबी व तालीमी फलाह के लिए वक्फ की गई थी और इस तरमीमी बिल के जरिए हुकूमत उन इमलाक पर बिलवास्ता कब्जा करना चाहती है। प्रेस क्लब बशीरबाग हैदराबाद में 12 अप्रैल को नसीम आरिफी उर्दू मीडिया अवार्ड्स तकरीब का इनेकाद अमल में लाया गया था। CETI फाउंडेशन ने इस तकरीब का एहतमाम किया था। जनाब सज्जादुल हसनैन हैदराबाद, डॉक्टर रशिदा शाहीन नई दिल्ली, MD ज़करिया मधुबनी बिहार, मोहम्मद अरशद हैदराबाद को सालाना अवार्ड और जनाब कुर्बान अली नई दिल्ली को नसीम आरिफी कारनामा हयात अवार्ड से सरफराज किया गया। जनाब श्रीनिवास रेड्डी सदरनशीन मीडिया अकेडमी तेलंगाना के हाथों ये अवार्ड्स दिए गए। ये तकरीब तेलंगाना स्टेट यूनियन ऑफ वर्किंग जर्नलिस्ट यूनियन के इश्तिराक से मुनक़िद हुई थी। वज़ीर अपाशी उत्तम कुमार रेड्डी की सदारत में एक जायजा इजलास मुनक़िद किया गया। हल्क़े असम्बली जूगल के रुकन असम्बली तोटा लक्ष्मी कांता राव ने खिताब करते हुए कहा कि जूगल हल्के में मंडी और नागामाड़ू प्रोजेक्ट को जल्द अज जल्द मुकम्मल किया जाए। इसी तरह कोलास नाला, संगीतम रिजर्वायर, रिटर्निंग वॉल की मरम्मत, पेद्दा रेडगी कनाल की मरम्मत और बचकुंडा कुमारी टैंक की मरम्मत के ताल्लुक से वाकिफियत करवाया गया। छोटे तालाबों की तदायीन व आराइश के कामों को जल्द अज जल्द मुकम्मल करने की दरख्वास्त की, जिस पर वज़ीर ने मुस्बित जवाब दिया। इस मौके पर TPCC सदर महेश कुमार गौड़, जॉइंट निजामाबाद जिले इंचार्ज वजीर जूपली कृष्णा राव, रियासती हुकूमत के मुशीर मोहम्मद अली शबीर व दीगर ओहदेदारान इस मीटिंग में शरीक थे। संगारेड्डी में कुल जमात तहफ़्फ़ुज़ शरीयत कमेटी की जानिब से वक्फ तरमीमी कानून के खिलाफ ज़बरदस्त पुरअमन एहतजाजी रैली मुनज़्ज़म की गई। नाल साहब गड्ढा चौराहा संगारेड्डी से IB गेस्ट हाउस तक उलमा, मशाइखीन के अलावा कायदीन मुसलमानों ने शिरकत की। मुसलमानों की मसाजिद क़ब्रिस्तान से महरूम करने की साजिश के खिलाफ एहतजाज करते हुए फौरी वक्फ तरमीमी कानून को वापस लेने हुकूमत से मुतालबा किया गया। उत्तर प्रदेश के ज़िले औरिया में एक निहायत दर्दनाक वाक़या पेश आया, जिसने हर किसी को झंझोड़ कर रख दिया। सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेज़ी से वायरल हो रही है, जिसमें देखा जा सकता है कि एक नौजवान अपनी बहन की नाश को दुपट्टे की मदद से अपनी पीठ पर बांधकर मोटरसाइकिल से ले जा रहा है, जबकि उसकी दूसरी बहन पीछे बैठकर नाश को संभाल रही है। वाक़े ने रियासत के सेहत निज़ाम पर बड़े सवाल खड़े कर दिए हैं। मरने वाली लड़की की शिनाख्त 20 साला अंजलि के तौर पर हुई है, जो नवी बस्ती की रिहायशी थी। मंगल के रोज़ वो बाथरूम में पानी गर्म करने गई थी, लेकिन बदकिस्मती से करंट की जद में आकर मौके पर ही जाँ बहक हो गई। अपराध खानदान ने फौरी तौर पर उसे करीबी अस्पताल ले गए, जहां डॉक्टरों ने बाद मुआयना अंजलि को मुर्दा करार दिया। उसके बाद अपराध खानदान ने पोस्टमार्टम कराए बगैर ही नाश को घर ले जाने का फैसला किया। अस्पताल इंतजामिया से एम्बुलेंस नहीं मिलने पर मजबूरन अंजलि के भाई आयुष ने बहन की नाश को दुपट्टे से अपनी पीठ पर बांधकर मोटरसाइकिल पर घर ले जाने का दिलखराज कदम उठाया। तेलंगाना के नलगुंडा जिले की मिरियालगुड़ा में एक अफसोसनाक वाक़या पेश आया, जहां मां और बेटी मुश्तबा हालत में मुर्दा पाई गई। आंध्र प्रदेश के पालनाडु जिले के माचेला मंडल के गंवारी गांव के सीताराम रेड्डी अपनी बीवी राजेश्वरी और 2 बेटियों के साथ हाउसिंग बोर्ड कॉलोनी में मुकीम थे। एक खानगी कंपनी में काम करने वाले सीताराम रेड्डी दफ्तर के काम के सिलसिले में दूसरे शहर गए हुए थे। वापसी पर उन्होंने देखा कि उनकी बीवी राजेश्वरी ने फांसी लगाकर जान दे दी, जबकि 13 साला बेटी वैदश्री की गर्दन पर शदीद चोटों के निशानात पाए गए। उसकी नाश दूसरे कमरे में पड़ी हुई थी। राजेश्वरी
کے ہاتھوں پر بھی شدید زخم۔ ان کی بڑی بیٹی جو 9ویں جماعت کی طالبہ ہے بے ہوشی کی حالت میں مری۔ پولیس نے مقدمہ درج کر کے تحقیقات شروع کر دی اور بڑی بیٹی سے حقائق معلوم کرنے کی کوشش کر رہی ہے۔ ابتدائی جانچ میں شک ظاہر کیا جا رہا ہے کہ ماں نے بیٹی کو قتل کرنے کے بعد خودکشی کی ہوگی۔ مقامی پولیس مختلف زاویوں سے تحقیقات میں مصروف ہے۔ ہنمکنڈا کی ضلع کلکٹر پروانیہ نے فائر ڈپارٹمنٹ کی جانب سے منعقدہ ہفتے کی تقریبات کے پوسٹر کی نقاب کشائی انجام دی۔ ضلع کلکٹر پروانیہ نے 14 تا 20 اپریل تک ملک بھر میں منعقد ہونے والے فائر ڈپارٹمنٹ ویک کی تقریبات کا پوسٹر جاری کیا اور اس نقاب کشائی کے موقع پر پروانیہ نے فائر ڈپارٹمنٹ کے اہلکاروں کے ساتھ شریک تھی۔ اس موقع پر ہنمکنڈا ڈسٹرکٹ فائر آفیسر کنڈم جے پال نے کہا، فائر ڈپارٹمنٹ ویک کے پہلے دن 14 اپریل کو ملک کے ان فائر فائٹرز کو خراج پیش کیا جائے گا جنہوں نے ڈیوٹی کے دوران اپنی جانیں گنوائی ہیں۔ 15 سے 20 اپریل تک ضلع کے اسکول، کالجز، پیٹرول پمپس، سنیما ہالز، کولڈ اسٹوریج صنعتوں وغیرہ میں آگ لگنے کے حادثات کو روکنے کے لیے احتیاطی تدابیر کے بارے میں شعور بیدار کیا جائے گا۔ ہنمکنڈا ضلع کلکٹر پی پروانیہ نے UPSC کے ذریعے منعقدہ امتحانی مرکز یونیورسٹی آرٹس کالج کا دورہ کیا اور CDC، NDA اور NA کے امتحانات کا انعقاد کیا۔ اس موقع پر پروانیہ نے تمام امتحانی مراکز کا جائزہ لیا۔ انہوں نے یونیورسٹی آرٹس اینڈ سائنس کالج کے امتحانی مرکز میں امتحان کے انعقاد کے معائنے کے بارے میں انتظامات کا معائنہ کیا۔ امتحانی مرکز میں امتحان کے امیدواروں کی جانچ کی۔ اس موقع پر یونیورسٹی کے آرٹس اینڈ سائنس کالج کے پرنسپل S جیوتی اور دوسرے بھی موجود تھے۔ نیوز ایڈیٹر سیاست جنہوں نے 12 بجے سے مسلم تحفظات کی فراہمی کے سلسلے میں ریاست کی سطح پر تلنگانہ کے اضلاع کا دورہ کرتے ہوئے مسلمانوں میں شور بیدار کیا تھا، وہ ایک بار پھر درگاہ، مساجد، عبادت گاہوں کی تحفظ کی خاطر MLC عامر خان ترمیم بل کی مخالفت میں مرکزی حکومت کی مسلم دشمن پالیسیوں کے خلاف عادل آباد تا حیدرآباد عظیم ریلی نکالنے جا رہے ہیں۔ مسلمانوں سے آپسی اختلافات کو بالائے طاق رکھتے ہوئے اس عظیم الشان ریلی میں شرکت کرتے ہوئے اپنی سیاسی بصیرت کا ثبوت دینے جناب محمد عبدالسلیم فاروقی نامہ نگار سیاست کو رٹلانے مسلمانوں سے اپیل کی ہے۔ 14 اپریل سے قبل راجیہ یووا وکاسم درخواستوں کو داخل کرنے میں شدت پیدا کرنے مائنرٹیز کو ڈسٹرکٹ مائنرٹی ویلفیئر آفیسر عبدالندیم قدوسی کا مشورہ۔ انہوں نے اپنے عہدوں کا جائزہ حاصل کرنے کے بعد سیاست اسٹاف رپورٹر محمد عبدالجمیل سے خصوصی ملاقات کے دوران تفصیلات بتلائی اور ڈسٹرکٹ مائنرٹی ویلفیئر آفیسر عبدالندیم قدوسی نے کہا، حکومت کی جانب سے SC ST BC کے علاوہ مائنرٹی طبقے کے لیے راجیہ یووا وکاسم اسکیم کے تحت سبسڈی لون کی سہولت دی جا رہی ہے۔ 21 سال سے لے کر 60 سال کی عمر کے بے روزگار نوجوان اس لون کے اہل ہیں۔ اس کے علاوہ راشن کارڈ رکھنے والے عوام کو آمدنی صداقت نامہ داخل کرنے کی ضرورت نہیں ہے۔ راشن کارڈ نہ رکھنے والے نوجوان انکم سرٹیفکیٹ داخل کرتے ہوئے اس لون کو حاصل کر سکتے ہیں۔ ضلع کے بیاسی آباد کے سرپور ٹاؤن MPDO آفس میں MPDO ستیہ نارائن کے زیر نگرانی میں آج راجیہ یووا وکاسم اسکیم کے تحت بے روزگار نوجوانوں کی جانب سے دیے جانے والے سبسڈی لون کی درخواستوں کو لیتے ہوئے اعلیٰ عہدیداروں کی تفصیلی رپورٹ داخل کی گئی۔ ظہیر آباد الحاج حضرت سید مرتضی شاہ حسینی المعروف افسر پاشا سجادہ نشین آستانہ اعلی حضرت خواجہ سید شمس الدین غازی عثمان آباد دورہ حیدرآباد سے واپسی عثمان آباد کے موقع پر شیخ جہانگیر صدر ٹریڈ یونین ڈرائیور ایسوسی ایشن کے دفتر پر مختصر سا توقف کیا۔ ظہیر آباد مسلم نوجوانوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا۔ اس موقع پر مولانا نے کہا، دین اسلام پر مکمل عمل پیرا ہو کر زیادہ نمازوں کی عبادت میں زندگی گزارنے کی تلقین کی اور کہا، نوجوان دینی تعلیمات پر بزرگان دین کی ہدایت پر عمل آوری کرے۔ اس موقع پر شیخ جہانگیر صدر ڈرائیور ٹریڈ یونین ایسوسی ایشن عبد السعید دیگر موجود تھے۔ LID کے منڈل لنگم پیٹ میں کانگریسی قائد نے آج حیدرآباد میں وقف ترمیم بل کے خلاف احتجاجی ریلی میں شرکت کی اور مرکزی فیصلے کی شدید مخالفت کی۔ حلقہ پارلیمانی ظہیر آباد کانگریس پارٹی انچارج کی حیثیت سے کانگریس پارٹی قائد شکلا وردھن ریڈی ٹیلو کو MP ظہیر آباد سریش کمار شیٹکار سابق ریاستی وزیر انچارج کانگریس پارٹی A چندر شیکھر کے ہاتھوں حلقہ پارلیمانی ظہیر آباد کانگریس پارٹی بحیثیت انچارج منتخب کرتے ہوئے احکام نامہ حوالہ کیا گیا۔ S وردھن ریڈی نے کہا، کانگریس پارٹی نے جو ذمہ داریاں انہیں سونپی ہیں انہیں بخوبی انجام دیں گے اور کانگریس کو مستحکم کرنے کے لیے اپنے کام انجام دیں گے۔ انہوں نے کہا، دستور اور جمہوریت کے بچاؤ کے لیے کانگریس کی مہم کو معاوضات کی سطح پر لے جائیں گے۔
بودھن کے شہری علاقے میں موجود 38 بلدی حلقے میں رہائش پذیر 902 مستحق افراد کا جو اپنا ذاتی پلاٹ رکھتے ہیں انہیں تعمیر ام کرنا کے لیے حکومت تلنگانہ نے اہل قرار دیتے ان کے دستاویزات کی جانچ کرنے عہدیداران پر مشتمل ٹیمیں تشکیل دی جو اہل افراد کے مکانات پہنچ کر ان کے دستاویزات حاصل کریں گے اور انہیں ام کرنا کے لیے امدادی رقم 5 لاکھ روپیوں کی جائی کے لیے ہاؤسنگ بورڈ کی جانب سے تیار کیے گئے پورٹل میں دستاویزات اپلوڈ کر رہے ہیں۔ کمشنر بلدیہ بودھن وینکٹ نائرانہ کے مطابق مہینے کا دوسرا ہفتہ اتوار کو گورنمنٹ ہالیڈیز کے باوجود بھی بلدی عہدیدار جنگی خطوط پر ہاؤسنگ لون کی اجرائی کے لیے کام کر رہے ہیں۔ ایل آئی ڈی سابق میونسپل چیئرمین ستیہ نارائنا نے آج مقامی نامور بزنس مین بالکشن بھائی سنواس بیٹی کی شادی کے موقع پر شرکت کی اور آشیرواد دیتے ہوئے جوڑے کو مبارکبادی پیش کی۔ ایل آئی ڈی سابق میونسپل چیئرمین ستیہ نارائنا کی بہو مونیکا MBBS کورس تکمیل کرتے ہوئے ڈگری حاصل کرنے پر افراد خاندان کے ساتھ مل کر محبوب نگر گورنمنٹ کالج پہنچ کر مبارکبادی دیتے ہوئے اپنی نیک تمناؤں کا اظہار کیا۔ MLC اور BIS قائد کویتا نے کہا ریاستی حکومت کو نیکلس روڈ پر واقع ڈاکٹر بی آر امبیڈکر کے 125 فیٹ طویل مجسمے کو باقاعدہ خراج عقیدت پیش کرنا چاہیے۔ کویتا نے کہا کہ ڈاکٹر امبیڈکر کی یوم پیدائش کے موقع پر خود وزیر اعلیٰ ریونت ریڈی کو اپنے کابینی رفقا کے ہمراہ ڈاکٹر امبیڈکر اسمرتی ونم پہنچ کر ممائے دستو عظیم رہنما کو خراج عقیدت پیش کرنا ہوگا۔ MLC BIS صدر تلنگانہ جاگرتی کویتا ان کے شوہر انل کمار نے آج بودھن کے سابق رکن اسمبلی شکیر عامر گاہ کی رہائش گاہ پہنچ کر ان سے ملاقات کی اور شکیر عامر کی والدہ محترمہ کے انتقال پر اظہار تعزیت کیا اور رنج و ملال کا اظہار کیا۔ کانگریس پارٹی کے ترجمان مسعود احمد اعجاز، سابق کارپوریٹر محمد احمد، کانگریس قائد اسد بن حمدان، محمد افتخار NRI، قدرت اللہ خان نے سیاستیوں سے بات چیت کرتے ہوئے بتایا کہ وقف قانون ترمیمی بل کے خلاف کل یعنی کہ 14 اپریل بروز شام 7 بجے بمقام خلا روڈ اخب کنگ پیلیس گراؤنڈ پر وقف قانونی ترمیمی بل کے خلاف احتجاج کیا جائے۔ اس جلسے کو کامیاب بنایا جائے جس میں میان خصوصی کی حیثیت سے MLC عامر علی خان، مہیش کمار گور، صدر تلنگانہ پردیش کانگریس کمیٹی، گورنمنٹ ایڈوائزر محمد الشبیر، اردو اکیڈمی چیئرمین طاہر حمدان اور دیگر اہم قائدین شرکت کر رہے ہیں۔ ایل آئی ڈی کے منڈل انکمپلیٹ کانگریس پارٹی مائنورٹی سیل صدر محمد افروز کی نگرانی میں منڈل کے موتا کے علاقے کی مائنورٹی کمیٹی کا انتخاب عمل میں لایا گیا جس میں صدر شیخ علی، نائب صدر سید چاند پاشا، سیکریٹری سید شاد اللہ، مائنورٹی یوتھ صدر سید عارف، نائب صدر محمد اسحاق اور دیگر شامل ہیں۔ محمد مصطفیٰ کا تعلق سلسلہ سے گزشتہ 20 سالوں سے مختلف سماجی خدمات انجام دیتے ہیں۔ انہوں نے لاوارث لاشوں کی تدفین اور کورونا کے دوران بنا مذہب ملت آخری خدمات انجام دی۔ علاوہ غریبوں کو ایمرجنسی طبی سہولیات بھی دیتے ہیں۔ ایسی بے لوث خدمات کے طرف کے طور پر دہلی میں واشنگٹن ڈیجیٹل یونیورسٹی کی جانب سے منعقدہ ایک تقریب میں محمد مصطفیٰ کو اعزازی ڈاکٹریٹ کی ڈگری سے نوازا گیا۔ راجنہ سلسلہ ضلع میں RTC بس میں سفر کرے خواتین اور مرد کے درمیان جھگڑے کا واقعہ سوشل میڈیا پر وائرل ہو گیا۔ یہ واقعہ دراصل جمعرات کا ہے جب سدی پیٹ ڈپو کی پلے ویلوگو بس ویملواڑہ سے سدی پیٹ جا رہی تھی۔ راستے میں تنگلا پلی منڈل کے نیرلا علاقے میں واقع سوشل ویلفیئر اسکول گرلز کے پاس بس رکی تو ایک مرد اور 3 خواتین کے درمیان سیٹ کے مسئلے پر جھگڑا ہو گیا۔ ورنگل میں جماعت اسلامی ہند شعبہ خواتین کی جانب سے عید ملاد کا خصوصی پروگرام منعقد کیا گیا تھا جس میں مختلف مذاہب و فرقوں سے تعلق رکھنے والی خواتین نے شرکت کی، گنگا جمنی تہذیب کی مثال پیش کی۔ ریاستی سیکریٹری عشرت بانو نے اس موقع پر میڈیا سے گفتگو کی اور کہا وقف املاک مسلمانوں کی امانت ہے، ان پر کسی قسم کی سرکاری مداخلت کو برداشت نہیں کیا جائے گا۔ اس موقع پر مہمانان میں محترمہ خالدہ تنویر، سیدہ حمیرہ، شہناز بیگم، روحی حمیرہ، ڈاکٹر انجنی دیوی، کماری وی مالا، ارونا، نسیم جہاں خواتین کی بڑی تعداد بھی موجود تھی۔ مدرسے اسلامیہ اصلاح البنات محلہ گنج اگتیال میں طالبات و خواتین کے لیے دینی گرمائی کلاسز کا آغاز۔ مفتی محمد خلیل الدین حسین نازی مدرسہ کی اطلاع کے مطابق ہر سال کی طرح اس سال بھی مدرسے حاضہ میں 7ویں جماعت سے لے کر ڈگری تک کی کلاسز کی بھی طالبات خواتین کے لیے دینی گرمائی کلاسز کا باپردہ نظم کیا گیا ہے۔ طالبات کو باپردہ معلومات کی نگرانی میں نازلہ قرآن کریم، اسلام کے بنیادی عقائد، عبادت کی مشق، روزمرہ زندگی کے مسائل، ضروری قواعد تجوید کے علاوہ اصلاح دینی تربیت پر بھی توجہ دی جائے گی۔ داخلے جاری ہے۔ 25 اپریل سے تعلیم شروع ہو جائے گی۔ اوقات تعلیم صبح 9 تا 1 بجے رہیں گے۔ تمام سرپرستوں سے گزارش کی جاتی ہے کہ اپنے بچیوں کی دینی فکر کرتے ہوئے جلد از جلد داخلہ کروائیں۔
आंध्र प्रदेश के इंकापल्ली जिले में एक अफसोसनाक वाकया पेश आया। कोटा वोटला मंडल के कैलाशपट्टनम इलाके में पटाखे बनाने के कारखाने में जबरदस्त आग लग गई, जिसके नतीजे में 8 मजदूर हलाक हो गए। इस हादसे में मजीद 6 अफराद जख्मी हुए हैं। इत्तला मिलते ही फायर ब्रिगेड और पुलिस मौके पर पहुंचकर इमदादी कार्रवाई शुरू कर दी। जख्मियों को फौरी तौर पर अस्पताल मुंतकिल किया गया, जिनमें से बेशतर का ताल्लुक मशरक़ी गोदावरी जिले के सामलकोट इलाके से बताया जा रहा है। जख्मियों को विशाखापट्टनम के KGH अस्पताल मुंतकिल किया गया। ये फैक्ट्री आतिशबाजी के सामान, खासतौर पर रंगीन चमकती रोशनियों की तैयारी के लिए मशहूर थी। इसी दौरान एक जोरदार धमाका हुआ, जिससे पूरी इमारत जमीन बोस हो गई। बताया जा रहा है कि हादसे के वक्त इस फैक्ट्री में 15 मजदूर मौजूद थे। बाद जख्मियों की हालत तशवीशनाक है। इमदादी कार्रवाइयां अब भी जारी है और कलेक्टर ने वाक़े की मुकम्मल तहक़ीक़ात का हुक्म दे दिया है। मुर्शिदी व मौलाई हजरत अता नवाद अलहाज ख्वाजा अबुल मुजफ्फर शाह मोहम्मद मौलाना खालिदी चिश्ती अल कादरी सहरवरी रहमतुल्लाह अलैह का उर्स शरीफ 14 अप्रैल 15 शव्वाल मुकर्रम बरोद पीर मुनक़िद होगा। चंदल शरीफ बवक्त 4 बजे खालिदी मंजिल नशीमन नगर तालाब कट्टा से बरामद होगा। बाद नमाज असर संदल माली व चादर गुल व फातिहा ख्वानी होगा। बमकाम बारगाह वजूदी बारकस 9:30 बजे शब महफिल समा 15 अप्रैल 16 शव्वाल मुकर्रम बरोद मंगल बाद नमाज फजर खत्म कुरान व तबरुक 9 बजे सुबह बदावा महफिल समा व चादर गुल होगा। जेर सरपरस्ती ख्वाजा शाह मोइनुद्दीन खालिदी चिश्ती अल कादरी व सहरवरी मुद्दजिल्ला अंजाम देंगे। सज्जादगान अलहाज ख्वाजा अबुल मुनव्वर शाह मोहम्मद जाफर खालिदी चिश्ती अल कादरी, ख्वाजा अबू अल करम शाह मोहम्मद अब्दुल कादिर मौलाई खालिदी चिश्ती अल कादरी और ब्रदर मोहम्मद महमूद अली खालिदी उर्स शरीफ के जुमला मरासिम अंजाम देंगे। आपकी इस मुबारक उर्स शरीफ में तशरीफ आवरी बाइस सआदत होगी। रियासत तेलंगाना के निर्मल जिले के कड़म मंडल में वाक़ लक्ष्मीपुर गांव के जंगलात में हफ्ते की शाम अचानक शदीद आग भड़क उठी, जिसने देखते ही देखते बड़े इलाके को अपने लपेट में ले लिया। आग इस कदर शदीद थी कि शोले आसमान तक बुलंद हो रहे थे और करीबी इलाकों में दर्जे हरारत में गैर मामूली इजाफा महसूस किया गया। मुकामी ज़राए के मुताबिक जंगल में मौजूद खुश्क दरख्तों और पत्तों के बाइस आग तेज़ी से फैलती जा रही थी, जिससे न सिर्फ दरख्त जलकर खाकिस्तर हो गए बल्कि जंगली हयात को भी शदीद खतरा लाहक हो गया। आग लगने की इत्तला मुकामी अफराद ने फौरी तौर पर हुकाम को दी, जिस पर महकमे जंगलात और फायर ब्रिगेड की टीमें फौरन मुतहरिक हो गई। आग को काबू में लाने के लिए कोशिशें जारी हैं, जबकि हुकाम ने अवाम से अपील की है कि वो मुतासरा इलाके से दूर रहें और इमदादी कार्रवाइयों में ताउन करें। आग लगने की वजूहात जानने के लिए तहकीकात की जा रही है। रुकन कानून साज कौंसिल के कविता और उनके शौहर अनिल कुमार ने आज बोधन के साबिक रुकन असम्बली शकील आमिर की रिहाइश गाह पहुँचकर उनसे मुलाकात की और शकील आमिर की वालिदा मोहतरमा के इंतकाल पर इजहार ताज़ियत किया। कविता और अनिल कुमार ने गहरे रंजोगम का इजहार करते हुए मरहुमा के लिए दुआए मग़फ़िरत और पसमानदगान के लिए सब्र जमील की दुआ की। इस मौके पर कविता ने कहा कि माँ का साया दुनिया की सबसे बड़ी नेमत होती है और इस नेमत से महरूमी एक नाकाबिल तलाफ़ी नुकसान है। हम इस दुख की घड़ी में शकील आमिर और उनके अहल खाना के साथ खड़े हैं। हैदराबाद के मदापाती इलाके मेडीपल्ली पुलिस स्टेशन हदूद में एक किराना शॉप में गैर कानूनी तौर पर शराब फरोख्त करने वाले शख्स को गिरफ्तार कर लिया गया। पुलिस के मुताबिक चंद्रैया नामी 72 साल शख्स चंगीचिल्ला भगत सिंह नगर में किराना दुकान की आड़ में गैर कानूनी शराब फरोख्त कर रहा था। हनुमान जयंती के मौके पर हुकूमत ने शराब की फरोख्त पर पाबंदी आयद की थी, मगर चंद्रैया उन अहकामात की खिलाफ वर्जी करते हुए ज्यादा कीमत पर शराब फरोख्त कर रहा था। खुफिया इत्तला पर पुलिस ने दुकान पर छापा मारा और 5 लीटर गैर कानूनी शराब जब्त करते हुए उसे हिरासत में ले लिया। मुलजिम के खिलाफ मुकदमा दर्ज करके तहकीकात शुरू कर दी गई। बेटी की मोहब्बत की शादी पर वालिद ने खुदकुशी कर ली। ये वाक़या तेलंगाना के ज़िले नलगुंडा के चिटियाला गांव में पेश आया। उस शख्स की शनाख्त 46 साला गट्टैया के तौर पर की गई है, जो अपनी बेटी की मोहब्बत की शादी पर मायूस था, क्योंकि उसकी बेटी 18 साला उदरी ने यादगिरी नामी नौजवान से मोहब्बत की शादी की थी। बेटी घर से लापता होने के बाद गट्टैया ने पुलिस में गुमशुदगी की शिकायत दर्ज करवाई थी, जिस पर पुलिस ने उसे इत्तला दी कि उसकी बेटी ने अपनी मर्जी से शादी कर ली। गट्टैया ने पुलिस से बेटी से एक बार फिर बात करवाने की दरख्वास्त की, लेकिन बेटी ने बात करने से इनकार कर दिया, जिससे दिल बर्दाश्ता होकर गट्टैया ने अपने खेत में कीड़े मार दवा पीकर खुदकुशी कर ली। पुलिस ने बेटी को फोन करके बाप की मौत की इत्तला दी, मगर उसने कहा कि वो इस वक्त मुंबई में है और वापस नहीं आ सकती। इस जवाब से खानदान के अफराद शदीद ज़हनी तौर पर परेशान हो गए। हैदराबाद के इलाके मादाना पेट धोबी घाट में हफ्ते को उस वक्त हल्की कशीदगी पैदा हो गई जब कुछ शरपसंदों ने
पत्थर फेंककर मस्जिद जमाल मोहम्मदी की खिड़की को नुकसान पहुंचाया। ये वाक़या दोपहर में उस वक्त पेश आया जब हनुमान जयंती के पेश नज़र फूड कैंप का इनेकाद किया गया था। फूड कैंप में जमा होने वाले हुजूम में से कुछ अफराद ने पहली मंजिल पर वाक़ मस्जिद की खिड़की पर पत्थर फेंके। इसकी इत्तला मिलते ही मुकामी लोगों ने आए सदन पुलिस को इत्तला दी, जो मौके पर पहुंची और फौरी कार्रवाई करते हुए खिड़की के टूटे हुए पैन को तब्दील कर दिया। विश्व हिंदू परिषद और बजरंग दल के जरिए निकाले गए हनुमान जयंती जुलूस में हजारों लोगों ने शिरकत की, जो शहर में हफ्ते को मुनक्किद की गई। पुलिस ने दावा किया है कि इक्का दुक्का वाक़े को छोड़कर ये रैली पुरअमन थी। 26/11 के हुए मुंबई हमलों के खास मुलजिम तहव्वुर राना इस वक्त कौमी जांच एजेंसी के तहवील में है। NIA ने राना को नई दिल्ली में वाक़े CGO कॉम्प्लेक्स दफ्तर में तहफ़्फ़ुज़ के सख्त इंतजाम के साथ रखा है। रिपोर्ट के मुताबिक तहव्वुर राना के आसपास कसीर तादाद में सिक्योरिटी एहलकार तैनात हैं, जो 24 घंटे उस पर गहरी नज़र रखे हुए हैं। हालांकि इस दरमियान एक खबर सामने आई है कि तहव्वुर राना ने NIA की तहवील में 3 चीज़ों का मुतालबा किया। रिपोर्ट के मुताबिक तहव्वुर राना ने जेल में कुरान का मुतालबा किया। ऐसे में उन्हें कुरान की एक कॉपी दे दी गई। कुरान के अलावा राना ने कलम और कागज मांगा था। इसके तीनों मुतालबात पूरे कर दिए गए। इस दौरान तहव्वुर राना की हर हरकत पर गहरी नजर रखी जा रही है कि कहीं कलम वगैरह से वो खुद को कोई नुकसान न पहुंचा ले। इस 3 चीजों के अलावा अभी तक उसने कुछ और नहीं मांगा। खैरताबाद पुलिस स्टेशन में एक हॉकर को वहशियाना तरीके से मारा पीटा गया और उसे पूछताछ के लिए तलब किए जाने के बाद बैतुल खुला साफ करने पर मजबूर किया गया। यह वाकया हफ्ते को पेश आया। पंजाब गुट्टा के रहने वाले हॉकर अब्दुर्रहमान नेकलेस रोड पर अपना कारोबार कर रहे थे। बताया गया है कि एक दिन कबल अब्दुर्रहमान की एक बर्फ फरोश के साथ झगड़ा हुआ था। पुलिस ने उसे पूछताछ के लिए हफ्ते को पुलिस स्टेशन तलब किया। जब रहमान पुलिस स्टेशन पहुंचे तो पुलिस अफसरान के एक ग्रुप ने मुबैना तौर पर उसके हाथ और पैर रस्सी से बांध दिए। उसके बाद उसे पुलिस स्टेशन के अंदर मारा पीटा गया। अब्दुर्रहमान ने उस्मानिया जनरल अस्पताल में मीडिया को बताया कि इंस्पेक्टर ने मुझे चेहरे पर लात मारी, जिससे मेरी आंख में चोट आई और कानों से खून बहने लगा। मुझे पुलिस स्टेशन में बैतुल खुला साफ करने पर भी मजबूर किया गया। इस वाक़े के बाद पुलिस के आला हुक्काम ने तहकीकात का दे दिया हुक्म। रियासती वज़ीर श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि डॉक्टर अम्बेडकर की यौम पैदाइश के मौके पर 14 अप्रैल से नया तैयार करदा भू भारतीय कानून पर अमलावरी होगी। मीडिया से बातचीत करते हुए रियासती वज़ीर श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि 14 अप्रैल को वज़ीर आला रविंद्र रेड्डी और नायब वज़ीर आला मल्लू भट्टी विक्रमार्का भू भारती का इफ्तिताह करेंगे। ये कानून रियासत की तारीख में एक नया संगमेल साबित होगा। श्रीनिवास रेड्डी ने कहा कि साबिक़ BRS हुकूमत ने धरनी पोर्टल को मुतारिफ करवाते हुए अवाम और किसानों को परेशान किया था। कांग्रेस पार्टी ने इंतखाबी मुहिम के दौरान धरनी पोर्टल को खलीजी बंगाल में फेंक देने का वादा किया था, जिस पर अमलावरी की जा रही है। कांग्रेस को इख्तिदार हासिल होते ही धरनी पोर्टल की जगह भू भारतीय कानून मुतारिफ कराने की तैयारियों का आगाज किया गया है। कई इजलास मुनक्किद करते हुए धरनी को नकाइस, खामियों और नुकसानात का जायजा लेते हुए गलतियों से पाक भू भारतीय कानून तैयार किया गया है। हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स की जानिब से नलों को मोटर लगाकर पानी हासिल करने वालों के खिलाफ कार्रवाई का आगाज कर दिया गया है। वाटर वर्क्स विजिलेंस अहदेदारों ने मूसाराम बाग सेक्शन हदूद में शाली वाहना नगर में पानी की सरबराही के दौरान रोड नंबर 12, 13, 14 के इलाकों में घर घर पहुंचकर जांच की। नलों को मोटर लगाकर पानी खींचने की निशानदेही की और 8 मोटर्स को जब्त करके न सिर्फ उनके खिलाफ मुकदमा दर्ज किया गया, बल्कि हर एक को 5,000 रुपये का जुर्माना आयद किया गया। वाज़ेह है कि 2 दिन कबल ही हैदराबाद मेट्रो वाटर वर्क्स एंड सीवरेज बोर्ड के MD A अशोक रेड्डी ने नलों को मोटर लगाने के खिलाफ इंतबाह देते हुए 15 अप्रैल से खुसूसी मुहिम शुरू करने, जुर्माने आयद करने, मोटर जब्त करने और मुकदमा दर्ज करने, जरूरत पर नल कनेक्शन को मुनक्किद करने की भी धमकी दी थी। मगर शहर के मुख्तलिफ मकामात से लो प्रेशर पानी की शिकायत वसूल होने के बाद बोर्ड के विजिलेंस अहदेदारों ने मूसाराम के शाली वाहना नगर के मुख्तलिफ इलाकों का दौरा किया। मोटर से पानी हासिल करने वाले 8 अफराद के खिलाफ कार्रवाई करते हुए अवाम को इंतबाह दिया कि मोटर से पानी हासिल करने वालों के खिलाफ सख्त कार्रवाई की जाएगी। इसके अलावा उन्होंने कहा कि तीसरी मरतबा पकड़े जाने पर नल का कनेक्शन कट करने का भी इंतबाह दिया गया। तो नाज़रीन, सियासत एक्सप्रेस में फिलहाल इतना ही। मजीद अपडेट्स के लिए आप बने रहिए सियासत TV के साथ। फिलहाल मुझे दें इजाज़त। खुदा हाफिज़।